मजबूत है जब अकीदा मेरा, इतना मजबूत है जब अकीदा मेरा, बंदगी मेरे घर से कहाँ जाएगी। अलम खान यूसुफज़ई, प्रेसिडेंट पाकिस्तान इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स दिलवर। नाज़रीन, आज मैं आप लोगों से एक बहादुर और एक अजीम शख्सियत के हवाले से मैं आप लोगों से बात करूँगा। आज जो प्रोग्राम है, जो ये डॉक्यूमेंट्री मैंने बनाई है, ये स्पेशली उम्मी अरबाब के नाम से है। ये एक 21 साल लड़की है। सब अपनी बच्चियों वाले, मैं भी किसी की बख्तावर हूँ, मैं भी किसी की आसफा हूँ। मतलब इनके घर में जो बेटियाँ हैं वो बेटियाँ हैं, हम किसी की बेटियाँ नहीं हैं, हम किसी की इज्जत नहीं है। इनको मरियम नवाज तो पाकिस्तान की बेटी लगती है, पर हम जो इंसाफ के लिए दरबदर हैं, हम इनको नजर नहीं आते हैं। मैं इन सरदारों से डरती नहीं हूँ। मुझे अगर खौफ है तो अल्लाह की जात का है, मैं किसी से डरने वाली नहीं हूँ। मुझे लगता है कि मेरी जब भी मौत होगी गोली से ही होगी। ये सरदार और जागीरदार किसी को भी नहीं छोड़ते। ये रियासत मदीना है, क्या किसी आम आदमी को रियासत मदीना में इंसाफ मिल सकता है? मैं इनको छोड़ने वाली नहीं हूँ। मैं ये जरूर वाज़ेह करूंगी कि अगर मुझे अल्लाह ना करे पाकिस्तान की अदालतों में मुझे इंसाफ नहीं दिया गया, तो जो इंसाफ फराम करने वाले इदारे जिनको अल्लाह पाक ने आज पावर देकर बिठाया है, तो मैं उन सब की शिकायत के कई बाअसर वडेरे जो मौजूदा टाइम में MPs भी है पाकिस्तान पीपल पार्टी से, उन वडेरों ने इसकी बाप को, इसकी दादा और इनकी फैमिली के जो भी मरते 3-4 अफराद को इन्होंने कत्ल किया। सब अपनी बच्चियों वाले, मैं भी किसी की बख्तावर हूँ, मैं भी किसी की आसफा हूँ। मतलब इनके घर में जो बेटियाँ हैं वो बेटियाँ हैं, हम किसी की बेटियाँ नहीं हैं, हम किसी की इज्जत नहीं है। मैं अदालतों को बहुत मुकद्दस समझती हूँ, मैं अपनी माँ की जगह समझती हूँ। और मैं जब 3 साल हो गए उस बच्चे को आज तक इंसाफ नहीं मिला। हमारा जिम्मेदारी है कि हम इस उम्मी अरबाब के आवाज़ बने, उनके साथ खड़े हो जाती हूँ। तो मैं बावजूद जाती हूँ, और मैं इसीलिए नंगे पाँव जाती हूँ कि मेरे पाँव की जो गंदी जूतियाँ हैं वो मैं अंदर मुकद्दस अदालतों में मैं ना लेके जाऊँ। तो हमेशा मैं यही कहती हूँ कि अदालतें जो हैं वो मजलूमों को इंसाफ देने के लिए, ये एक ही प्लेटफॉर्म है मजलूमों के पास। मेरे घर में जो 3 मैंने जनाजे उठाए, मेरे प्यारों के कत्ल का जो है इंसाफ मुझे वही अदालतें देंगी, तभी मैं अदालतों को इतना मुकद्दस समझती हूँ। और से मैं ये केस लड़ रही हूँ और तकरीबन 200 पेशियाँ हो गई हूँ, क्योंकि हर 15 दिनों के बाद पेशी होती है। हम सब की ज़िम्मेदारी है कि हम उम्मी अरबाब के साथ खड़े हो जाए, उन्हें इंसाफ दिलाने में इनकी आवाज़ बने। और जो मैं जब अदालत पहुंचती हूं तो तकरीबन इनके साथ 400-400 लोग होते हैं, इनके साथ असला होता है, बड़ी बड़ी गाड़ियां होती हैं, और मैं एक निहत्ती लड़की 4 सालों से ये प्रेशर बर्दाश्त कर रही हूं। मेरा ईमान है कि मेरे साथ अल्लाह की मदद होती है, और मेरे साथ बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा की रिदा में लेकर जाती हूँ। मैं एक उनकी कनीज़ हूँ, और मैंने उनसे सीखा है, ये करबला के मैदान से सीखा है कि जब कोई आपके साथ खड़ा ना हो तो आप हक के लिए एक औरत होकर आप आवाज़ बुलंद कर सकती हैं। तो मैंने ये चीज़ उनसे ज़रूर सीखी है। मेरे साथ मेरी माँ की दुआएं। इनके अब्बू को क्यों मारा था? तो इनके अब्बू दादा और इन्होंने जो फेडरलिज़म था उसके ख़िलाफ़ खड़े हो गए, उसके ख़िलाफ़ उन्होंने आवाज़ उठाई। मतलब जमहूरियत और फेडरलिज़म ये दोनों अपोजिट है, बिल्कुल अपोजिट। जमहूरियत में आप वोटिंग से अपने बड़ों को, अपने हुक्मरानों को सेलेक्ट करते हैं, लेकिन फेडरलिज़म में आप पर वो लोग जो सरमायादार, जाबिराना और जो वडेरे होते हैं, ये लोग आप पर ज़बरदस्ती काबिज हो जाएंगे। सिंध के लोगों ने एक बहादुर बेटी का टाइटल दिया है, सिंध की बहादुर बेटी। जब घर पहुंचती हूँ ना तो मेरी हिम्मत वहाँ पे जवाब दे देती है कि जब मैं दादी के सामने जाती हूँ और वो मुझसे पूछती है कि बेटा आज क्या बना, तो मेरे पास लिटरली अल्फाज नहीं होते। और अभी भी सॉरी मैं बात नहीं कर पा रही। मुझसे जब दादी पूछती है, मैं उन्हें क्या कहूँ कि दादी आज भी मुझे तारीख दी गई है। 3 सालों में मेरे लिए जो सबसे मुश्किल तरीन काम होता है, उस वक्त मैं दादी को जवाब नहीं दे पाती, क्योंकि दादी इंशाल्लाह मैंने वचन किया है, मैं आपको, आपके शहीदों के, आपके बेटों के लिए इंसाफ में लेके दूंगी। दादा के लिए मैं इंसाफ लेके आऊंगी, मैं अपने बाबा के लिए इंसाफ लेके आऊंगी। घर के बड़े, मेरे दादा, मेरे चचा, मेरे वालिद साहब को शहीद किया गया, तो मुझे ही निकलना पड़ा इंसाफ की खातिर। तो मैं निकली और मैं ये स्ट्रगल कर रही हूँ। मैं इन सरदारों से डरती नहीं हूँ। मुझे अगर खौफ है तो अल्लाह की जात का है, मैं किसी से डरने वाली नहीं हूँ। मैं खड़ी हूँ तो सिंध में लोग अवेयर हुए और वो फ्यूडलिज्म के अगेंस्ट बात करना शुरू हुए। असल में टारगेट यही है कि मैं फ्यूडलिज्म खत्म करना चाहती हूँ अपने सिंध से, ये जुल्म और सितम में खत्म करना चाहती हूँ। मेरे पास गवाह मौजूद है, मेरे पास सबूत मौजूद है, मैं साबित करने के लिए तैयार। मेरे चचा हैं, आई विटनेस हैं, 2 और बाबा के कजन
کنسرنس ہیں اور شاپ کیپرز وغیرہ ہیں، سب نے یہ اسٹیٹمنٹس دیے۔ حکومت سے ہم عمران خان سے، ہم چیف جسٹس سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس مظلوم بچی کو انصاف دے۔ یہ اس کا آئینی اور قانونی حق ہے، یہ پاکستان کی بیٹی ہے۔ اگر آپ چیف جسٹس ہو تو آپ انصاف کے دعوے دار ہو، تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس بچی کو انصاف دے۔ جنوری پہ میرے بڑے بھائی کی شادی تھی اور گھر میں یہ سمجھے کہ پہلی شادی تھی، میرے بابا بھی بہت ایکسائٹیڈ تھے اور اچانک سے 17 جنوری پہ یہ واقعہ ہو گیا۔ مطلب ایک خوشی کا ماحول جو تھا وہ پورا ماتم میں بدل گیا۔ سردار ہمیشہ چاہتے ہیں کہ سارے لوگ ہمارے غلام بن کے رہیں، اور میرے بابا پڑھے لکھے تھے تو وہ کبھی نہیں چاہتے تھے کہ ہم کسی کی جو ہے غلامی کریں، اور میرے والد صاحب کو یہ کمیٹی بنانے کی ضرورت اس لیے پڑی فیوڈلزم کے اگینسٹ، کیونکہ میرے بابا ایک بار کچھ اپلیکیشنز وغیرہ لے کر اس سردار کے پاس گئے اور یہی کہا کہ آپ کو تیل اور گیس کی رائلٹی ملتی ہے اور یہ آپ کی ٹرائب کے، کیونکہ سردار ہمیشہ مانا جاتا ہے کہ وہ باپ کی جگہ ہوتا ہے۔ تو میرے والد صاحب کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی کو آزمانا ہے تو آپ اس کے ساتھ کلوز ہو اور آپ کو پتہ چل جائے گا ان کا۔ تو میرے والد صاحب بھی ان کے ساتھ کلوز تھے، جب کلوز ہوئے ظاہر ہے وہ سردار مانتے ہیں ایک ٹرائب کے لوگوں کو ایسے ہی سمجھتے ہیں کہ یہ تابع دار ہیں ہمارے۔ تو میرے والد صاحب جب ان کے ساتھ کلوز ہوئے تو بابا نے دیکھا کہ وہ ہمیں نیچے بٹھاتے ہیں، کوئی عزت نہیں دیتے۔ میرے والد صاحب کی ایون اسپیچ پڑھی ہوئی ہے کہ اس میں کہہ رہے ہیں کہ ہم کھاتے پیتے اپنے گھر سے ہیں اور یہ ہمیں اپنا محتاج بنا رہے ہیں، ووٹ بھی ہم سے لیتے ہیں، کیونکہ دیکھیں نا ان کو سردار بنانے والے بھی ہم ہی لوگ ہیں، ان کو ایم پی ایس بنانے والے بھی ہم ہی لوگ ہیں، ان کو طاقت ہم لوگ دینے والے۔ تو بابا نے کہا کہ ہم انہیں سردار نہیں مانتے، یہ کس حساب سے سردار مان رہے ہیں۔ پاکستان کے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب تھے اور مجھے پتا چلا کہ وہ کراچی یہ ایک ظلم کی داستان ہے جو ہم کبھی نہیں بھول پائے، اور میرے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھا کیونکہ سندھ پولیس ٹوٹلی کمپرومائز تھی، پورا ریکارڈ ٹیمپر ہو چکا تھا۔ جب کراچی پہنچی تو میں نے دیکھا وہاں پہ بہت زیادہ کراؤڈ تھا اور سارے لوگ اپنی شکایتیں لے کر کھڑے تھے کہ چیف جسٹس صاحب سوموٹو ایکشن لیں۔ تو اس کراؤڈ میں ظاہر ثاقب نثار صاحب کی نظر مجھ پہ نہیں پڑتی، میں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کی اور میں نے ثاقب نثار صاحب کی گاڑی روکنے کی کوشش کی، پر مجھے بڑا افسوس ہے اس چیز کا کہ پاکستان کی اس بیٹی کو اس جگہ پہ بھی نہیں دیکھا گیا۔ ثاقب نثار صاحب کی گاڑی 1 منٹ کے لیے بھی نہیں رکی کیونکہ میں نے ایک رسک لے کر ان کی گاڑی روکنے کی کوشش کی۔ وہ سٹنگ چیف جسٹس تھے پاکستان کے۔ الٹا وہاں پہ یہ ہوا کہ پولیس والوں نے میرے بازو سے پکڑ کر مجھے سڑک کے اس پار پھینک دیا کہ سے 4.5 گھنٹے کا سفر کر کے گئی تھی اور صبح کے ٹائم میں تقریباً 8 بجے میں جا کر وہاں پہ کھڑی ہو گئی۔ 3 سال ہو گئے اس بچے کو، آج تک انصاف نہیں ملا۔ ہمارا ذمہ داری ہے کہ ہم اس ارباب کے آواز بنے، ان کے ساتھ کھڑے ہو جائے، ان کو انصاف دلانے میں ہم ان کے ساتھی بن کے جائیں۔ بعد کہ ثاقب نثار صاحب پھر سکھر آ رہے ہیں، وہاں جب میں گئی تو میں نے اسٹیج پہ جا کر ان کو ایک چھوٹا سا قرآن شریف گفٹ دیا، اور وہ قرآن شریف میں اس لیے لے کے گئی تھی کہ میں نے جا کر انہیں کہا کہ سر میں آپ سے انصاف کی بھیک مانگنے آئی ہوں، کیونکہ میں ایک پاکستان کی بیٹی ہوں اور ابھی اللہ پاک نے آپ کو ایک طاقت دی ہے کہ آپ مجھے انصاف دے سکتے ہیں۔ اگر آج آپ نے مجھے انصاف نہیں دیا تو روز محشر میں اللہ پاک سے آپ کی شکایت کروں گی۔ میں نے یہ الفاظ ثاقب نثار صاحب کو کہے تھے۔ ثاقب نثار صاحب نے مجھے انصاف نہیں دلایا پر وہ مجھے جسٹ سیکیورٹی دے کر چلے گئے۔ مطلب وہ چیف جسٹس تھے، ان کو بھی یہ نالج تھی کہ سندھ کے سردار کتنے انفلوئنشل ہیں، جسٹ سیکیورٹی دے کر وہ بھی ریٹائر ہو گئے۔ یہی مجھے شکایت ہے کہ ایک سٹنگ چیف جسٹس کو بھی لگتا ہے کہ ایک بچی جو ہے 18 سال کی وہ انصاف کے لیے در بدر ہے۔ مطلب سندھ کے سردار اتنے انفلوئنشل ہے کہ اس کی جان کو خطرہ ہے۔ تو دیکھیں میں نے پہلے بھی یہی ورڈز کہے کہ مجھے گھر بیٹھے انصاف ملنا چاہیے تھا، مجھے انصاف نہیں دیا گیا۔ سیکیورٹی دینے کا مطلب آپ بھی سمجھتے ہیں، سب سمجھتے ہیں کہ مطلب ان کو بھی ان کے بھی نالج میں یہ تھا کہ وہ کتنے انفلوئنشل ہیں، وہ سٹنگ ایم پی ایز ہے۔ ارباب جو ہے یہ پاکستان کی ایک بہادر بیٹی ہے اور ہم ان بہادروں پر فخر کرتے ہیں اور ہم ان والدین پر فخر کرتے ہیں جنہوں نے ارباب جیسے بہادر لڑکی کو۔ ہمارا سسٹم مجھے لگتا ہے فیل ہو چکا ہے۔ ایک بچی انصاف کے لیے ایک ہمت کر کے سرداروں اور جاگیرداروں کے خلاف کھڑی ہے، اس میں نا امید نہیں ہوئی ہوں، پر میں ایک بچی ہوں، میں تھک گئی ہوں، میں کتنی اسٹرگل کروں گی، میں کتنا لڑوں گی۔ میری عمر تھی 18 سال سے 21 سال کی عمر میں، یہ میری کھیلنے کودنے کی عمر تھی۔ میری جو عمر کی بچیاں ہیں وہ آج تک اپنے فیملی کے ساتھ، اپنے بابا کے ساتھ نخرے کرتی ہیں، میں ان کو چھوڑنے والی نہیں ہوں۔ اس حوالے سے درخواست ہے کہ ضرور اس ویڈیو کو شیئر کریں، یہ ویڈیو بہت امپورٹنٹ ہے اور جو شخصیت